बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम सरवत वलीम है। नाज़रीन, दो चीज़ों के ऊपर आज हम एक बात करने जा रहे हैं। एक तो अहमद नौरानी जो सहाफ़ी हैं, उन्होंने बहुत बड़ा धमाका किया है। इस धमाके के अंदर क्या छोटे बड़े धमाके हैं ये आपके साथ तफसील शेयर करेंगे, और ये धमाके उन्होंने मौजूदा आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर के हवाले से किए हैं। दूसरी बड़ी जो हम खबर है वो ये कि कौमी सलामती कमेटी का आज इन कैमरा इजलास हो गया। आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर भी शिरकत उन्होंने की और DGISI ने भी इस मीटिंग के अंदर शिरकत की। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को इसमें शिरकत ज़रूर करनी चाहिए थी, मगर उन्होंने शिरकत नहीं की। जो जवाब वो फराहम कर रहे हैं अपनी जगह पर वो भी दुरुस्त है, और जो जवाब गवर्नमेंट फराहम कर रही है किसी हद तक आप उसको भी दुरुस्त गर्दान सकते हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ये समझती है और उनका ये ख्याल है कि इमरान खान साहब से कुछ वाज़ेह हिदायत, कुछ की पॉइंट्स उनको दरकार थे और उसके बाद वो इसमें शिरकत करते। लेकिन हुकूमत को इसमें अपना कद थोड़ा सा बड़ा करना चाहिए था, क्योंकि हुकूमत की अपनी इसके अंदर मंशा शामिल हो तो रात 12 बजे में इमरान खान साहब से मुलाकात हो सकती है। लेकिन अगर नहीं करवानी तो बस फिर तय हो गया कि नहीं करवानी थी, तो PTI जो है वो अपने फैसले से पीछे हट गई। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ यके बाद दीगरे कुछ ऐसे फैसले कर रही है जिससे अवाम के अंदर उन्हें तनकीद का सामना है। जैसे अभी ये जो कौमी सलामती कमेटी का इजलास हुआ, इसमें मासवाए जुनैद अकबर साहब के तमाम लोगों ने कहा कि हम जी इसमें शिरकत कर रहे हैं। 14 नाम भी भेज दिए गए, जुनैद अकबर साहब का नाम उसमें शामिल नहीं था, और सबसे पहले इस सफ़ के अंदर बैरिस्टर गौहर खड़े थे कि जी हमें शामिल होना चाहिए। ये फ़ैसला हो गया। फिर शाम गए, इन्होंने कुछ सोच विचार की, फिर एक पब्लिक रिएक्शन आया कि इमरान खान की मर्ज़ी के बगैर ही ये लोग आगे बढ़ रहे हैं। तो फिर फैसला हुआ कि नहीं जी हम इसमें शिरकत नहीं करेंगे, पहले इमरान खान साहब से हमारी मुलाकात कराई जाए। हुकूमत ने जो छोटे कद का, जो छोटी सोच का, पस्ती का मुजाहरा करना था, उन्होंने सो वही किया। होना ये चाहिए था कि मुल्क की मुफाद को मद्देनज़र रखते हुए अगर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की चाह रही थी तो इमरान खान साहब से मुलाकात कराई जानी चाहिए थी। बहुत अहम चीज़ें आज डिस्कस हुई और कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो हमारे सामने आई, जैसे कि खैबर पख्तूनख्वा और बलूचिस्तान के अंदर ऑपरेशन का मामला है कि जो वहाँ पर ऑपरेशन किया जाएगा जिसे महमूद खान अचकज़ई साहब ने कत्ल-ए-आम का नाम दिया है। उनके नज़दीक ये ऑपरेशन ही ये कत्ल-ए-आम है जो 2 सूबों के हवाले से किया जाएगा। उसूली तौर पे अगर देखा जाए तो इमरान खान साहब को पेरोल पे रिहा करके इसमें शामिल करना बड़ा ज़रूरी था, और अगर ऐसा नहीं किया गया तो फिर ये लाजिम था कि इमरान खान साहब से मुलाकात कराई जाती। उसमें सबसे जो अहम रीज़न है, खैबर पख्तूनख्वा के अंदर इमरान खान साहब की हुकूमत है, और वहाँ की हुकूमत के जो अहम और इस नोयत के बड़े और संगीन फ़ैसले हैं वो अली अमीन गंडापुर साहब अपनी ज़ाती हैसियत में ना कर सकते हैं, ना उनके पास इतना मैंडेट है। इस नोयत के जो बड़े फ़ैसले हैं वो इमरान खान साहब के ही आज भी हाथों में हैं और वही कर सकते हैं, और उन्हीं की ईमा पर होगा। इमरान खान साहब जब तक सपोर्ट नहीं करेंगे तो खैबर पख्तूनख्वा के अंदर से पब्लिक सपोर्ट हासिल नहीं हो पाएगी, ये समझने की ज़रूरत है। और खैबर पख्तूनख्वा के अंदर अगर ऑपरेशन के बारे में सोचा जा रहा है किसी सतह पर, तो ये ऑपरेशन तब कामयाब होगा जब ज़मीन पर मौजूद जो अवाम है उनकी हिमायत आप लोगों के साथ शामिल होगी। दूसरी बात यह है कि इस कमेटी के अंदर बलूचिस्तान के हवाले से जो एक नुमाइंदगी होनी चाहिए थी, क्योंकि बलूचिस्तान के अंदर ये सब कुछ होने जा रहा है, वहाँ से भी एक नुमाइंदगी का जो फैक्टर है वो हमें नज़र नहीं आया। जॉइंट सेशन की इसलिए बार बार बात हो रही थी कि नेशनल असेंबली और सेनेट के जितने भी मेंबर्स हैं चारों सूबों के हवाले से तमाम पार्टियों के लोग होंगे, और इन कैमरा अगर जॉइंट सेशन के अंदर इसके डिबेट हो जाए तो ये ज़्यादा मुनासिब होगा। लेकिन हुकूमत ने न जाने किस समझबूझ के तहत जॉइंट सेशन को नहीं बुलाया। महमूद अचकज़ई साहब जो हैं वो बड़ी ख़तरनाक बातें कर रहे हैं, और उनका ये ख्याल है कि अगर तो फ़ौजी ऑपरेशन करने जा रही है 2 सूबों में जो दहशतगर्दी से मुतासर हैं, तो इसका मतलब यह है कि वहाँ पर कत्लेआम होगा और वहाँ पर मौजूद लोगों का कत्लेआम होने जा रहा है। पाकिस्तानी कौम का एक मौक़िफ़ है जो बड़ा वाज़ेह है, शायद बहुत सारे लोग मुझसे इख्तलाफ भी करें। वो मौक़िफ़ ये है कि जो जमात या जो लोग आईने पाकिस्तान को तस्लीम नहीं करते, पाकिस्तान की बुनियाद को तस्लीम नहीं करते, तो वो फिर हमारे लोग नहीं हैं और उनसे बातचीत भी नहीं हो सकते। जो लोग ये समझते कि उनसे बातचीत हो सकती, नहीं हो सकती। जो आईने पाकिस्तान का मुखालिफ है, जो पाकिस्तान का मुखालिफ है, उस शख्स से, उस जमात से, उन लोगों से बात नहीं हो सकती। इसके अलावा ऐसा लगता है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का
یہ جو اپوزیشن الائنس ہے یہ وقت سے پہلے ٹوٹ جائے گا۔ وجہ یہ ہے کہ بیرسٹر گوہر صاحب جو ہیں وہ مسلسل ایسی سٹیٹمنٹس دے رہے ہیں جس میں وہ اس چیز کو انڈورس کر رہے ہیں کہ اگر آپریشن ہوتا ہے تو بالکل درست ہے، کیونکہ جو جعفر ایکسپریس کا حملہ تھا اس سے ملک کو نقصان پہنچایا، تو ان کے فوری طور پہ جواب میں اچکزئی صاحب نے کہا ہے کہ جی بیرسٹر گوہر صاحب کو کہ ملک کو جو نقصان پہنچا ہے وہ ٹرین حادثے کی وجہ سے نہیں پہنچا، جو زخم آیا ہے وہ مینڈیٹ چوری سے آیا ہے اور وہ ایجنسیوں کی مداخلت سے آیا ہے، اور اس قسم کی باتیں انہوں نے کی ہیں، جس سے ظاہر ہوتا ہے کہ بیرسٹر گوہر کے ہوتے ہوئے شاید یہ اپوزیشن الائنس اب مزید کام نہ کر سکے، کیونکہ ماں سوائے جنید اکبر صاحب کے بیرسٹر گوہر کی سب سے بڑی حامی تھی کہ اس کمیٹی کے اندر جو ہے وہ شرکت کرنی چاہیے تھی۔ ایک لحاظ سے وہ بالکل درست تھا، لیکن دوسرے لحاظ سے خیبر پختونخوا کے اندر جب تک فیصلہ عمران خان صاحب کا نہیں ہوگا تب تک کسی آپریشن کے کامیاب ہونے کے اوپر آپ صرف کوشچن مارک جو ہے اس کو ریز کر سکتے ہیں۔ اب دیکھتے یہ ہیں کہ یہ جو کچھ بھی ہوگا، علی امین نے تو بطور اس کے اندر سی ایم کے پی کے شرکت کی ہے، لیکن اس میں کیا بڑے فیصلے ہوتے ہیں اور عوامی اس کو حمایت حاصل ہوتی ہے یا نہیں، یہ سب سے زیادہ امپورٹنٹ ہوگا۔ اب جو دوسری بڑی اور اہم خبر ہے وہ احمد نورانی کے دھماکے دار چیزیں ہیں۔ احمد نورانی وہ صحافی ہیں جنہوں نے اس خبر سے پہلے جنرل عاصم منیر اور ان کی فیملی اور ریلیشنز اور ان چیزوں سے پہلے جو خبر دی تھی جس کی وجہ سے وہ ملک سے چلے گئے اور انہیں اشتہاری مجرم قرار دیا گیا، ان کے خلاف قانونی کارروائی عمل میں لائی گئی تھی۔ احمد نورانی وہی صحافی ہیں جنہوں نے جنرل باجوہ جو ہیں، جنرل قمر باجوہ جو سابق آرمی چیف تھے، ان کی فیملی اور ان کے ایسٹس کے حوالے سے جو ہے وہ خبریں بریک کی تھیں۔ تب ان کے خلاف قانونی کارروائی ہوئی تھی اور ان کو اشتہاری مجرم قرار دے دیا گیا تھا۔ بہت سارے ایسے معاملات تھے جو زیر غور آئے، اس کے بعد احمد نورانی پاکستان کو الوداع کہہ کے یہاں سے چلے گئے تھے۔ اب احمد نورانی پاکستان میں تو موجود نہیں ہیں مگر کام وہ اپنا جاری رکھے ہوئے ہیں۔ احمد نورانی نے موجودہ آرمی چیف جنرل عاصم منیر اور ان کی فیملی ریلیشنز اور کچھ چیزوں کے حوالے سے انکشافات کیے ہیں فیکٹ فوکس کے اندر، جہاں پر وہ بینگ اے جرنلسٹ کام کرتے ہیں۔ احمد نورانی نے جنرل عاصم منیر جو ہیں ان کی کزن، ان کے انکل، ان کے حوالے سے کچھ چیزیں بریک کی ہیں کہ کس طرح سے ان کی اپوائنٹمنٹس کی گئی ہیں، کس طرح سے یہ لوگ جو ہیں استعمال کر رہے ہیں اس پورے اختیار کو، اور انہوں نے جنرل عاصم منیر کی جو صاحبزادیاں ہیں اور وہ میرڈ ہیں ان کے حوالے سے بتائی ہیں کچھ چیزیں کہ کس طرح سے ان کو ڈپلومیٹ پاسپورٹ جاری کیے گئے ہیں، اور کچھ رشتہ داروں کے حوالے سے جس میں وزیر داخلہ محسن نقوی بھی شامل ہیں۔ یہ کچھ اہم چیزیں ہیں جو انہوں نے بریک کی ہیں۔ ان میں کتنی صداقت ہے یا کتنا جھوٹ ہے یہ تب پتہ چلتا ہے جب باقاعدہ انویسٹیگیٹ ہوتا ہے۔ جنرل قمر جاوید باجوہ کے بارے میں جب انہوں نے چیزیں بریک کی تھیں تو ہم نے دیکھا پاکستان کے اندر یہ بحث نہیں تھی کہ یہ چیزیں سچ ہیں یا جھوٹ ہیں۔ بحث یہ زور پکڑ گئی تھی کہ آخر یہ ڈیٹا لیک کیسے ہوا۔ کویشچن جو ریز ہوئے تھے وہ یہ تھے کہ آخر اتنا سیکریٹ ڈیٹا لیک کیسے ہو گیا۔ کسی نے یہ نہیں پوچھا تھا کہ ایسٹس کے اندر جو ایک بالکل برق رفتاری کے ساتھ اضافہ ہوا وہ کن بنیادوں پر ہوا۔ سیکنڈلی یہ کہ اب یہ جو احمد نورانی نے خبر دی ہے اپوائنٹمنٹس کی، اختیارات کے استعمال کی، اپنا اثر و رسوخ استعمال کرنے کی اور ذاتی فائدوں کے حوالے سے جن کا تعلق جنرل عاصم منیر موجودہ آرمی چیف اور ان کی فیملی کے حوالے سے ہے، اب دیکھنا یہ کہ اس کے اوپر بھی کیا یہ بحث چھڑ جائے گی کہ یہ بالکل انٹرنل قسم کی معلومات لیک کیسے ہوئیں، یا پھر انویسٹیگیٹ خود یہ کیا جائے گا اور دیکھا جائے گا کہ کیا احمد نورانی کی خبر میں سچ ہے یا پھر یہ جھوٹ پر مبنی ہے۔ یہ ہے اصل امتحان پاکستان کا، احتساب کا اور ہمارے انصاف کا۔ اجازت دیجیے، اپنا بہت سا خیال رکھیے۔ خدا حافظ۔